नाज़रीन, एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक शख्स जिसकी उम्र 38 से 40 साल बताई जा रही है, उसने अपनी पड़ोसन जिसकी जो बच्ची की उम्र तकरीबन 7 से 7.5 साल है, उसको ज़्यादती का निशाना बनाया। मुझे सबसे पहले आप ये बताइएगा सर कि आप करते हैं क्या हैं? मजदूरी करता हूँ मिस्त्रियों के साथ। बच्ची ने हमें एक दिन पहले बताया कि ये अरशद मामू जो है मेरे साथ, इसने तो ऐसे मामू कहती थी वो? इसको मामू कहती थी। मामू ने ना ऐसे ऐसे मेरे ऊपर पाँव रखा है और हाथ मेरे ऊपर रखे हुए थे और मुझे ना गंदी हरकत की है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एनपीजी मीडिया और मैं हूं आपका मेज़बान शहरियार ज़ाहिद सजवारा। नाज़रीन, एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक शख्स जिसकी उम्र 38 से 40 साल बताई जा रही है, उसने अपनी पड़ोसन जिसकी जो बच्ची की उम्र तकरीबन 7 से 7.5 साल है, उसको ज़्यादती का निशाना बनाया। उस बच्ची ने अपने घर वालों को आकर बताया, तो घर वालों ने जाके थाने में एफआईआर दर्ज करवाई, एप्लीकेशन दी और फिर वो केस जो है वो पुलिस वाले फिर आए और उसके बाद उस मुलजिम को पकड़ कर ले गए। नाज़रीन, इस वक्त मैं उसी घर में मौजूद हूँ। ये आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं दाएं जानिब, ये उस नन्ही परी आइला जिसका नाम है, उसका घर है। इस वक्त हम यहाँ पर मौजूद हैं और आप बिल्कुल इसके ऑपोजिट देख सकते हैं कि ये जो सामने घर है बिल्कुल, ये उस सफाक मुलजिम का है जिसने एक नन्ही परी को ज़्यादती का निशाना बनाया और उसके साथ इंतहाई गलत हरकत करता रहा। इस स्टोरी में नाज़रीन एक और भी फैक्ट एक जो शामिल हुआ है, एक और पहलू इसका जो बना है वो ये है कि इनके आप ये बिल्कुल सामने देख सकते हैं, एक और इनके पड़ोसी हैं, इनके जो बाएं जानब रहते हैं, वो उनके और इस ये जो मुलजिम है उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इस बुनियाद पर वो उस मुलजिम को बचाने के लिए उन्होंने इनके ख़िलाफ़, इस नन्ही परी के जो बाप हैं उसके खिलाफ दरख्वास्त जमा करवा दी है कि वो यहाँ पर गलत काम करवाते हैं, एक फांसी का अड्डा चलाते हैं और उन्होंने एक इनके ऊपर पथराव किया है, इनको हैरेस किया है और इन्होंने इनके ऊपर बुनियाद इल्ज़ामात लगाए हैं। ये सब कुछ उसको बचाने के लिए हो रहा है। इसमें बड़े जो है दिलचस्प आप और हैरान कुन आप हक़ाइक़ देखेंगे कि किस तरह लोग इनके पास आए और इनको मनाने की कोशिश की कि उस मुलजिम को, जिसका नाम अरशद अली है, जिसने एक बच्ची को दरिंदगी का निशाना बनाया, उसको बचाने के लिए कौन से लोग इनके पास आए और उनसे क्या कहा, ये सुनकर भी आप हैरान रह जाएंगे। ये मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। अभी हम चलते हैं इनके घर और बात करने की कोशिश करते हैं बच्ची के जो वालिद हैं कि ये हैं कौन, ये पड़ोसी और कितने अरसे से ये एक दूसरे को जानते हैं और ये वाक़या आया पहले भी कभी हो चुका है और इसके बाद अब पुलिस का क्या रिएक्शन है और अब मामलात क्या चल रहे हैं। तो आइए अंदर चल के उनसे बात करते हैं। जी नाजरीन, ये हम इस वक्त उस नन्ही आइला के घर में मौजूद हैं, उनके वालिद के साथ, जिस बच्ची के साथ ये वाक़या, ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया। अब मुझे सबसे पहले आप ये बताइएगा सर कि आप करते हैं क्या हैं? मजदूरी करता हूँ मिस्त्रियों के साथ। अच्छा, ये जो पड़ोसी है आपका अरशद जिसका नाम है, इसकी उम्र कितनी है और ये काम कारोबार ये क्या करता है और आप कितने अरसे से इसको जानते हैं? तकरीबन मैं इसको 18 से 20 साल से जानता हूँ। कितनी उम्र है तकरीबन इसकी? 38 साल, तकरीबन 38-40 साल। इससे पहले भी इस तरह के वाक़यात में मुलव्वस रहा है? कोई इस तरह की बात आपने इसके बारे में सुनी या आपको लगता हो कि ये इस तरह का बड़ा सफाक शख्स है और किसी बच्चों के साथ इस तरह की हरकत करता है? ये आज से 3 साल पहले एक साहिवाल की रिहायशी लड़की थी, वहाँ से भगा के उसको लाया था, उसके साथ हाई कोर्ट में निकाह किया है, फिर इधर लेके आ गया। फिर हमने पिछले जो इसके घर वाले थे उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया कि अरशद नाम का ये हमारा लड़का है, वो आपके पास आया है। मैंने कहा जी है, आया हुआ है, इधर लाहौर में है। तो कह रहे हैं कि ये उधर से लड़की भगा के लाया है, इसके अपने 3 बच्चे हैं, बीवी है, तो वो इसकी बहन का रिश्ता और 1 एकड़ ज़मीन मांग रहे हैं, तो लिहाजा हमें बचाओ। वो लड़के की आंखें भी नहीं हैं जिसके लिए वो रिश्ता मांग रहे हैं। हमने एहसास किया और वो जो लड़की भगा के लाया था वो वापस की और इसको इधर ये अब इसने बच्ची के साथ इस तरह की ज़्यादती करने की कोशिश की और ज़्यादती का निशाना बनाया, तो आपको ये मालूम कैसे हुआ, पता कैसे चला? बच्ची ने हमें एक दिन पहले बताया कि ये अरशद मामू जो है मेरे साथ, इसने तो मामू कहती थी वो? इसको मामू कहती थी। मामू ने ना ऐसे ऐसे मेरे ऊपर पाँव रखा है और हाथ मेरे ऊपर रखे हुए थे और मुझे ना गंदी हरकत की है। फिर तकरीबन 10-15 दिन 20 दिन जब गुजरे हैं तो अभी फिर उसने उसको बच्ची को बुला के बाहर से ले गया है। उसने ये वाली फिर हरकत की है और मैं काम से आया हूँ तो मैं बच्ची रोने लग गई। मैंने कहा क्या कह रही है, अकेले छोड़ के मत जाया करो, मामू हमारे साथ इस तरह गलत हरकतें करता है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? आपने फ़ौरन पुलिस को बुलाया या किस तरह पुलिस आई? पुलिस को मैंने बुलाया। मैंने फिर इसको मुनासिब नहीं समझा बताना कि अगर मैं इसको बताता हूँ या इसके साथ कोई बात करता हूँ तो फिर ये भाग जाएगा, फिर हमारे लिए मसला खड़ा हो जाएगा।
تو میں نے نشتر تھانے میں جا کے اس کے خلاف درخواست دی، ٹھیک ہے، تو ایس ایچ او صاحب نے وہاں پہ اپنی ٹیم بھیجی اور اس کو اٹھا کے لے گئے ہیں، اور اس طرح معاملات ہیں وہ ماشاءاللہ۔ اب اس کے بعد یہ کیونکہ آپ کے پڑوسی ہیں تو اس کی بیوی یا اس کے گھر والوں کی طرف سے آپ کے پاس کچھ لوگ آئے کہ آپ کو کہا ہو کہ اسے معاف کر دیں، یا اس پر اس کو کچھ گالیاں دی ہوں، یا اس کے خلاف کوئی بیان دیا ہو انہوں نے؟ سر اس کے گاؤں سے ایک چودھری بتا رہے تھے، نام کا تو مجھے خیر پتہ نہیں ہے، ایک اس کا تایا تھا ٹھیک ہے، اور ایک اس کا چاچو تھا، 3 آدمی ہمارے گھر میں ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ارشد نے اپنا جرم قبول کیا ہے اور یہ غلطی اس نے کی ہے اور آپ اس کو معافی دے دیں۔ میں نے کہا اگر وہ معافی کے قابل ہے تو میں معافی دے دیتا ہوں، اس کو تو گولی مارنی چاہیے، وہ تو گولی کے قابل ہے، معافی کے قابل وہ نہیں ہے، لہٰذا آپ ایسا کریں کہ جیسی زیادتی اس نے کی ہے آپ بھی اس کی بیٹی کے ساتھ ایسی زیادتی کر کے تو اس کو معاف کر دیں۔ اتنی جہالت، اتنی گھٹیا بات! یہ واقعہ کیا ہوا ہے جو آپ کے بالکل ساتھ آپ کے بائیں جانب جو پڑوسی آپ کے رہتے ہیں ان کی طرف سے کس طرح آپ کو دھمکایا جا رہا ہے یا آپ کو مشکل میں ڈالا جا رہا ہے؟ سر رات کو ان کو لے کے گئے ہیں نشتر تھانے والے، ٹھیک ہے، صبح ہوتے ہی ان کو پتہ چلا ہے کہ یہ ارشد نامی شخص کے ساتھ یہ ہوا ہے، تو اس کے اوپر یہ پرچہ کر دیا ہے۔ ہم صبح آئے ہیں تو گھر میں ہم دونوں میاں بیوی جا کے بیٹھ گئے تھے، چھت کے اوپر دھوپ نکل رہی تھی تو ساتھ والی جو مائی تھی وہ ایسے آ گئی اور بولنا شروع کر دیا، کہہ رہی ہے کہ آپ نے اس کے اوپر الزام لگایا ہے۔ تو اس کے لیے کہہ رہے، میں نے کہا اگر وہ اپنا اس نے جرم قبول کیا ہے، اس نے ایسی غلطی کی ہے، ہم اس کے اوپر اپنی بیٹی کے اوپر یا اس کے اوپر کیوں الزام لگائیں گے؟ اور ان کا ساتھ دے رہی تھی۔ پھر اس نے صبح اپنے کپڑے پھاڑے ہیں اور کہہ رہے میرے گھر میں پتھراؤ کیا ہے، 15 پہ کال کی ہے اور ادھر نشتر تھانے میں ہمارے خلاف درخواست بھی دی ہے۔ یعنی ان کی جو پڑوسن ہے جن کے ان کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہیں، اچھے تعلقات ہیں، اس کو بچانے کے لیے انہوں نے اس کے خلاف جو ہے وہ درخواست دے دی ہے، اور انہیں کا الٹا ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک تو ان درخواست میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ غلط کام کرتے ہیں کہ گھر میں 2-3 عورتیں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں جس پر یہ فحاشی کا اڈا جو چلاتے ہیں، اور یہ صرف اس جو مرد ہے جس کا نام ارشد ہے اس کو پھنسانے کی ایک سازش ہو رہی ہے۔ حساب لگا لیں کہ ایک پڑوسی نے ایک ننھی پری جو کہ اس کو ماموں کہتی تھی اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا، اور جو دوسرے پڑوسی ہیں وہ اس درندے شخص کو بچانے کی کوشش ایسے کر رہے ہیں کہ الٹا ان پر الزام دھر رہے ہیں، ان کے خلاف جا کر مقدمہ دے رہے ہیں۔ یہ کتنی بے حسی کی بات ہے! ان کی بھی بیٹیاں ہیں، ان کے آگے بھی کل کو یہی چیز آ سکتی ہے۔ اب یہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ آپ یہ بتائیے گا مرتضیٰ صاحب کہ آپ کی بیٹی کی اب حالت کیسی ہے؟ وہ ٹھیک ہے؟ ڈاکٹر نے کیا کہا ہے ان کے بارے میں؟ ٹھیک ہے، تقریباً ٹھیک ہے، کافی بہتر ہے، اللہ ان کو صحت دے۔ آپ یہ بتائیں کہ یہ لوگ بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ سی سی پی او لاہور صاحب ہیں، ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب ہیں، وزیر اعظم سے کیا درخواست کرنا چاہیں گے؟ کیا اس کو سزا ہونی چاہیے جو اس بھیڑیے نے جو کام کیا ہے؟ اس کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے تاکہ ایسا کوئی بھی آج کے بعد کسی بیٹی کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ بالکل ناظرین، آپ نے اس ننھی پری کے والد کی گفتگو سنی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو انصاف چاہیے، اور اس شخص کو جس نے یہ درندگی کا نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے ان کی بیٹی کو، اس کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، اور کسی طور پر اس کی بخشش نہیں ہونی چاہیے۔ اور جو پڑوسی ان کے یا جو بھی دیگر لوگ اس سازش میں ملوث ہو رہے ہیں اور ان کو پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے، ان کو بھی عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے تاکہ سب کو سبق مل سکے اور سب جو ہے اس طرح کے لوگوں کے خلاف کھڑے ہوں، نہ کہ اس کے حمایتی بنیں۔ آپ یہ ان کا گھر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اس سٹوری سے مزید جو بھی حقائق جڑے ہوئے ہیں وہ بھی آپ تک لاتے رہیں گے۔ ہم آپ کی بات اس شفاق ملزم جو ہے اس سے بھی کروائیں گے، اور اس کیس کو جو انویسٹیگیٹ کر رہی ہیں لیڈی آفیسر صدف صاحبہ، ان سے بھی آپ کی بات کروانے کی کوشش کریں گے۔ تب تک مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔